अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल चाल हैं आपके? उम्मीद करती हूँ ठीक होंगे। जनाब ढेर सारी दुआओं के साथ महा हसन हाजिर है। अल्लाह पाक आप लोगों को खुश रखे, आबाद रखे, हमेशा हंसता मुस्कुराता रखे और आपकी ज़िंदगियों में ढेरों ढेर खुशियाँ अता फ़रमाए और आपके घरों को खुशियों का गहवारा बना दे और हमेशा हंसते मुस्कुराते रहें और आपकी ज़िंदगियों को अल्लाह पाक अपने मकासद के लिए चुन ले और नेक मकासद के लिए चुन ले। हमेशा अपने और अपने साथ रिलेटेड रिश्तों का ढेर सारा ख्याल रखिएगा और अपने वालिदैन का ख़ास तौर पे बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। मेरी ज़्यादातर वीडियो में मैं ये ज़िक्र करती हूँ कि अपने वालिदैन का ख्याल रखिएगा, क्योंकि मैंने मोस्टली देखा है कि जब वालिदैन बूढ़े हो जाते हैं तो बच्चे बिल्कुल भी अपने वालिदैन की परवाह नहीं करते। कहते हैं जब वालिदैन कमा रहे होते हैं ना, तब जब वालिद है कमा रहा होता है ना, तब तक ठीक है, सब बहुत ख्याल रखते हैं उसका, अपने वालिद का। लेकिन जब वालिद कमा नहीं सकता तो वो एक घर के एक खुड्डे में डाल देते हैं उसको और ना कोई उधर लेना देना कोई देना, मतलब फिर वो उनके लिए नकारा हो चुका होता है। काफ़ी मैंने इस तरह लोगों के घरों में देखा है। जहालत, इसको कहते हैं जहालत और इसको कहते हैं जहन्नम इकट्ठी करना। तो इसलिए मैं कहती हूँ कि आप सब अपने वालिदैन का बहुत सा ख्याल रखिएगा। माँ बाप भी हैं, दुनिया में भी जन्नत है और आखिरत में भी जन्नत है। और जनाब सबसे पहले तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो अच्छी लगे तो ज़रूर लाइक कीजिएगा और कमेंट्स करके बताइएगा कि मेरी वीडियो कैसी लग रही है आपको। तो जनाब आज मैं बड़ा ही पेचीदा भी कह लें और दिलचस्प भी कह लें और बड़ा अजीब सा टॉपिक भी कह लें, उस पर बात करने जा रही हूँ। और ये टॉपिक हमारे तकरीबन गांव एरियाज़, बैकवर्ड एरियाज़ में बहुत ज़्यादा है। ये जो मैं आपसे बात करने जा रही हूँ जो टॉपिक पे, ये सब कुछ ऐसा हमारे देहात में बहुत ज़्यादा होता है, क्योंकि वो जो होते हैं ना, दीन नहीं उनके अंदर होता पहुँचा हुआ, तो उनमें देहाती लोग जो जहालत, इसे जहालत कह सकते हैं आप। और ये ज़रूरी नहीं कि देहात में भी, शहरों में भी बहुत से लोगों में मैंने देखा है इसको। तो जनाब बात ये है कि लोग अल्लाह की बजाय मांगना पीरी फ़कीरी को अहम समझते हैं। कि पीरी फ़कीरी, पीरों के पास जाना, मज़ारों पे चादरें चढ़ाना कि मैं फ़लाँ मज़ार पे जाके देख दे दूँगा, मेरा ये काम हो जाएगा, मैं फ़लाँ मज़ार पे जाके हाज़िरी दूँगा, मेरा ये काम हो जाएगा। तो इस तरह की बहुत ही ज़्यादा हमारे ना है, आसपास भी हमारे लोगों में, हमारे कल्चर में एक मतलब एक हिस्सा बन चुका हुआ है। कोई काम नहीं हो रहा, फ़लाँ पीर है ओदे कोल जाओ, दुआ कराओ, काम हो जाएगा। फ़लाँ बीमार है और ठीक नहीं होंदा, वो फ़लाँ पीर है, वो गद्दी पीर है, उत्थे जाओ दम करवाओ, ठीक हो जाएगा। तो कुछ मतलब कोई भी कारोबार नहीं चल रहा, वो फ़लाँ पीर है, उस पर जाके उससे दम करवाओ, तावीज़ करवाओ, ठीक हो जाएगा। और जनाब औलाद नहीं हो रही, वो फ़लाँ पीर है, वो तो 2-4 झाड़ुआँ मरवाओ, ठीक हो जाएगा। इतना हमारा ये एक देहाती हैं और एक ये मतलब जहालत है। तौबा इस्तग़फ़ार करनी चाहिए। तो पीर बने हुए हैं और उनका भी, पीरों का भी कमाई का ज़रिया बना हुआ है। वहाँ जी क्या पीर है, कोई उनको जाता है ये कोई दम करवाने, या कोई जिन किसी ने चमड़ गए ना, वो भी पीर को जाओ और जा ये पीर नू जाएंगे। किसी को कोई कसर होगी या कोई मसला ही हो गया इस तरह का, कोई जिन चमड़ गए हैं जी, इसको पीर के पास हम लेके जा रहे हैं। और पीर को लेके जाएंगे, वो जाहो जलाल से पीर अपने मतलब आप ही कंबदा पिया होएगा तो उसके चीले कहेंगे हाँ जी हाज़री हो गई, मौकल आ गए। तो जनाब जी वो झाड़ू वही सारे घर दी ਉਹਦੇ ਨਾਲ सफाई करनगे, झाड़ू फड़ी हुई हत्थ च, पहले ਉਹਦੇ ਨਾਲ सारे घर की सफाई करन, उसके बाद जो हत्थ च पड़ लगे तो अपने मज़ार ते आ जाएंगे, ਉਹਦੇ ਤੇ ਜਿਹੜਾ हुजरा बनाया होगा आस्ताने ते आ जाएंगे। फिर जनाब जी पहले तो ਉਹਦੇ ਨਾਲ सफाई होंदी है, फिर ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਬੰਦਿਆਂ ਦੀ सफाई करते हैं। बंदे ने इधर भी झाड़ू मार, एक इधर भी झाड़ू मार, जो जाता वो गंदा झाड़ू होंदा ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਉੱਤੇ ਉਹ ਮਾਰਦੇ ਨੇ। कोई जहालत की इंतहा है यार। वो ऊपर इधरों भी मार उधरों भी मार झाड़ू। की करते पे हो तुसी? ਇਹ चीज़ें झाड़ने पे ਅਸੀਂ ਉਹ जे कोई पूछे ये क्या हो रहा है, क्योंकि खबरदार बोला नहीं, मौकल चमड़ जाएगा। लै उतों जिन कढ़ाने की बजाय तुम चमड़ा के ही आओगे। एडे ही वो पहुँचे होंगे ना, मैं कहनी हाँ वो पहले अपने जिन कटते, पहले वो अपनी हालत दुरुस्त करते। क्या हाल, ये एक मांगने का ज़रिया उन्होंने बनाया हुआ है पीरों ने, फ़कीरों ने। पत्नी मैं कहती हूँ इतनी जहालत लोगों में देखी है। झुक झुक के मिल रहे होंगे अपने, या जनाब ये हमारे पीर साहब आ गए हैं, जनाब ये हमारे पीर साहब आ गए हैं। और हमारे मोहल्ले में ऐसा दिखा है, जनाब हमारे साथ नेबर्स हैं, उनका कोई होगा कोई रिलेशन, पीर साहब आ गए हैं, पीर साहब आने आज, पीर साहब के लिए ड्यूटी तक कलीन बिछे हुए हैं। जनाब पीर साहब ने आने तो जनाब ज़मीन ते पैर ना रखन, पीर साहब का पैर कलीन ते आए, वाह जी वाह। ज़मीन ते पैर ना रखन तो तुसी फिर फुल जेड़े ने बिछा लो थले, ज़मीन के पैर ना आए। इन्ना जब मैंने उस पीर को देखा तो यकीन माने वो तकरीबन 40 से 45 साल का आदमी था। अजीब सी उसने मुझे रखी हुई थी और उसका हुलिया ही ऐसे लफंडर टाइप लग रहा था। ये पीर था उनका। जनाब जो पीर आ रहे हैं, जनाब उनको ऊपर लेके जा रहे हैं, उनके लिए सारे घर में कलीन बिछाए जा रहे हैं, उनके लिए खाने बनाए जा रहे हैं। जी हमारे पीर हमारे घर आ रहे हैं। और जब मैंने पीर देखा तो पीर तो ऐसी लफंडर नहीं होंगे, बंदा ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ 2 ਚਪੇੜਾ ਮਾਰ ਕੇ ਜੀ ਸਿੱਧਾ कर देता, ਇਹੋ ਜਿਹਾ पीर। ये हालत है हमारी। और फिर मैं आपको पूरी बात बताती हूँ। फिर वो पीर जनाब हमारे नेबर में, जनाब हमारे जो है ना
काम नहीं बन रहे, हमारा कारोबार नहीं सीधा हो रहा, इसलिए पीर को बुलाया। हमारी जो है भाभी हैं, ये जो बड़ी बेटी हैं, उनके औलाद नहीं हो रही, इसलिए उस पीर को हमने घर बुलाया। उन्होंने कहा है जनाब ये फ़लाँ फ़लाँ आप तावीज़ लें और फ़लाँ फ़लाँ अमल करें, और आपने घर से बाहर नहीं जाना, आपने ऐसा नहीं करना, तो आपने किसी के गले भी नहीं लगना, किसी से गले भी नहीं मिलना, मुसाफा भी नहीं करना। मैं क्या सीधा सीधा कहो जेली से तो पाया उन्हें। इस तरह के उनको अमलियात बताए हैं जी, आपने ये पूरा 1 साल करना है, या शायद आई थिंक 9 महीने, तो ये करना है। अच्छा जी, उन बीबी ने ये सारा कुछ कर लिया, और जिनका कारोबार में बंदिश थी उनको भी जो अमल बताए उन्होंने कर लिया। साल गुजर गया, कोई लेना नहीं, कोई देना नहीं, कुछ भी नहीं हुआ। ये हालात है। और वो बीबी अंदर ना वो मुसाफा करे किसी से, ना वो हाथ मिलाए, ना भी कभी हमारे पीर साहब ने कहा हुआ है जी गले नहीं किसी को मिलना, तो इस्लाम भी नहीं है किसी नाल करना, यानी नो टचिंग, किसी से टच नहीं होना करना। इतना उन्होंने जी मोहतात कर, और ये जनाब आप ऐसा अमल करना है और अमल में कोताही नहीं होनी, तो इंशाल्लाह आपको ना औलाद हो जाएगी। इतनी जहालत, और उस बीबी ने साल इसी तरह गुजार दिया और कुछ भी नहीं, कोई, मैं कहती हूँ कुछ भी नहीं हुआ, और इस तरह वो जनाब हुआ। तो मैंने तो उनको कहा है, मैंने कहा देखिए बाजी आपने इतना टाइम भाई मोहताज रही हैं, एक जेल की तरह आप अंदर सड़ी हैं, तो क्या हुआ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਹਾਲਤ ਤੇ ਬੰਦੇ ਤੇ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦੀ ਹਾਂ ਸਾਲ ਹੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸੇ ਨੇ ਵਜ਼ੀਫੇ ਕਿ ਬਾਹਰ ਨਹੀਂ ਨਿਕਲਣਾ, ਤੇ ਇੰਜ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ, ਤੇ ਉਂਝ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ। ਮੈਂ ਤਾਂ ਕਹਿੰਦੀ ਹਾਂ 7 ਬੱਚੇ ਤੁਹਾਡੇ पैदा हो जाने चाहिए सन। ना उन्होंने मतलब इतना कहने का है कि इतनी जहालत, अल्लाह वो, और पता नहीं कितना कितना बटोर के उनसे पैसे वो लेके गया होगा। और ये तो मैंने आंखों से देखा है ना। और इस तरह, और हाँ हमारे एरिया में भी ऐसा है कि किसी को कोई भी मसला है ना, अब बच्चा सुकड़ा है, कोई बच्चे कमज़ोर होते हैं ना, तो नहीं मतलब एज के साथ साथ वो ठीक हो जाते हैं, सेहत में आ जाते हैं कि ये बच्चा सुकड़े का मरीज़ है, सुक्का है जी, ऊँट के थले लगाओ सही हो जाए। मैं क्या आहो ऊँट के थले लगाओ, ऊँट दुलत्ती तो इनू मारेगी, और सही होने बजाय ना उत्थे ठंडा हो जाएगा। इस तरह की हरकतें करते हैं कि बच्चा सूखा हुआ है, ऊँट के नीचे से गुजारे ना मोटा हो जाएगा। हाँ, इस तरह की हरकतें, या अल्लाह, मैं ये चीज़ें मैं आंखों से देखी हैं। मैं इसलिए कह रही हूँ कि लोग इतनी हद तक जाहिल हैं। और सुनिए भाई जनाब, मेरी जो एहसास है वो मुझ पे बड़ा जुल्म करती है, इसके लिए फ़लाँ पीर से तावीज़ लिए हूँ, मेरा शोहर मेरा साथ नहीं देता, और आपस में हमारी अंडरस्टैंडिंग नहीं है, वहाँ से फ़लाना जो है बाबा उससे मैं तावीज़ ले आऊँ, और इस तरह की हरकतें। वो फल्ला, ये मैं कहती हूँ इतनी जहालत। और फिर एक और चीज़, महबूब तोड़े कदमां च, अल्लाह ये देखो जी, कहीं पसंद की शादी करवाएं और आप हमसे अमल करवाएं, फलाना बाबा बंगाली, फलाना बाबा पता नहीं कौन कौन सा नाम उन्होंने लिखे होते हैं, विच खोपड़ा रखे होंदा है, एक इधर हड्डी जोड़ी होंदी है, एक इधर हड्डी जोड़ी होंदी है, 2 कुत्ते मार के हड्डियां विचों कढ लैंदे ने, विचकार कुत्ते दा सिर रखिया होंदा है, एक इधर हड्डी एक इधर हड्डी है। बंगाली बाबा पता नहीं नाम लिखा था, पता नहीं और भी बाबा लिखा था। जनाब जी आपको मोहब्बत जो है ना, नाकाम मोहब्बत, आपका महबूब आपके कदमों में, आपका जो शोहर है वो आपके कदमों में। मैं कहा या अल्लाह ये क्या कर रहे हैं ये लोग, महबूब कदमों में। मैं कहा फिर तो तुहानू ज़रूरत ही नहीं है, फिर तो बाबियां कोल जाके तो जिथे जिदा दिल करता है उत्थे अपने अपने जो इन्हें शादियां करवा ले बंदा। इस तरह ये बटोरते हैं काला जादू करके, अपनी भी आखरत ख़राब करते हैं, और जो लोग जाते हैं वो भी अपनी आखरत ख़राब करते हैं, और जेबें अलहदा उनकी काटते हैं, इतना इतना पैसा ले लेते हैं। फिर जनाब जी काला जादू करने हैं, वो फलां जंगल से जी उल्लू असी लिया है, उल्लू का खून है वो तवीज़ लिखना है, फलां कब्रस्तान में जाना है, उथे कब्रस्तान दे विच फलां फलां कबर है, उसमें से पता नहीं क्या लेके आना है, तो फिर हमने अमल करना है फलां कबर में। बंदा सोचे तुसी कब्रस्तान अमल करन जाओ, उथे तुहानू मुर्दे चमड़ जाते, फिर मुर्दे शुद्दे होते नहीं है, ना रूहें शूहें आती हैं, एवं मैनू भी डर लग पे, कुछ नहीं होता, ऐसा कुछ भी नहीं होता। मैं एक मजाक कर रही हूँ कि ये इस तरह की हरकतें करती हैं। और जी उल्लू बंदा पहले लभो तो उन्होंने ज़बा करो, वो 2 कतरे नहीं खून दे निकलणगे, तुसीं उहदे नाल जी तवीज़ लिखना। इस तरह के, यानी इनका कहने का बात ये होती है कि हमने फलां कबर में जाके कब्रस्तान में चिल्ला काटना है, फिर उल्लू लेके आना है, उसमें जनाब खून से आपका तावीज़ लिखना है, और फिर जनाब इसलिए हमें इतने पैसे इस पर लग जाएंगे और इतने पैसे हमें चाहिए। पैसे बटोरने का एक जरिया, भावें तुहानू उधर लगे वो जरा भावें रंग नाल तुहानू तवीज़ लिख के दे दें, तो लाल रंग नाल तवीज़ लिख के देने, तुहानू कहना उल्लू दे खून नाल लिखिया, हाल हो गया भी हाल ये। फिर इस तरह के, या अल्लाह मैंने कई लोगों को देखा है जी, फलां काम है, वो पीर है, वो कह रहा है फलां पे अमल करना है, तो उसके बाल चाहिए, कंघी के बाल चाहिए, या उसके कपड़े ले आना। ये इतना, क्योंकि जिस इलाके में हम लोग रहते हैं ना, ये चीज़ें यहाँ पे बहुत है। और फिर जनाब हमारा जो इलाका, यहाँ पे आते हैं वो ऊँट वाले ढोल लेके, और जनाब फलां फलां मज़ार से हम आए हैं लोग, जनाब फलां फलां मज़ार से आए हैं, तो ऊपर जिसने चढ़ाना चढ़ा ले। एक मांगने का जरिया, कहने का मतलब है मांगने का जरिया लोगों ने बनाया हुआ है इतना, इन पीरों और फ़कीरों के साथ।
اور خدا نخواستہ اللہ معاف کرے کئی جگہ یہ ایسے حادثے ہوتے ہیں کہ اپنی والدین اپنی جوان بیٹیاں یا جوان بہویں بیٹیاں لے جاتے ہیں پیروں کے پاس، اور وہاں جا کے ان کو کہتے ہیں کہ یہ ان کے ساتھ مسئلہ ہے اور یہ ہے، اور وہ نہ جانے کن گندی نظروں سے ان کو دیکھتے ہیں، اور کیا کیا حادثے ہو جاتے ہیں، اور کتنے ریپ اس سلسلے میں ہوئے ہیں اس چیز کو لے کے، اور اتنا کچھ ہو جاتا ہے لوگوں کے ساتھ، لیکن لوگ پھر بھی باز نہیں آتے کہ ہم نے پیراں دی گوٹھی چ وڑنا تے پیراں دے جڑے نے نا وہی تلوے چٹنے نے۔ میں نے دیکھا ہے یہاں پر، پتہ کیا، یہاں ہمارا جو معاشرہ اتنا جاہل ہے اور ہماری عوام اتنی جاہل ہے، ایک بندہ ہے نا، اس نے اگر 2-4 دفعہ دم کر دیا، اللہ پاک کی طرف سے اس کو آرام آ گیا، اللہ پاک نے اس کو شفا دے دی، واہ جی واہ، وہ بندہ جڑا ہے نا انہاں واسطے بڑا پہنچیا بن جائے گا، بھی اس نے دم کیا ہے ہمیں آرام آ گیا، فلاں کو بتائیں گے وہ بھی آئے گا، اس سے دم کریں فلاں کو بلائیں، پھیلتا پھیلتا وہ بندہ ایک وقت آئے گا، وہ بندہ انہاں دا جناب پیر بن جائے گا۔ یہ چیزیں بھی میں نے دیکھی ہیں کہ ذرا سا کسی کو دم کیا اور اسے آرام آ گیا، اللہ دینے والا ہے آرام، تو بعد میں جناب وہ بات پھیلتی پھیلتی پہنچ جائے گی جی یہ بندے نے دم کیا، یہ بڑا پہنچا ہوا بندہ ہے، اور لو جی اس بندے کا تو کاروبار چمک گیا نا، وہ بندہ جڑا نہیں بھی دم کرنے نا وہ بھی وہ کرے گا، تمہیں اے حال ہے اتنے لوگ پتہ نہیں کیا کیا مطلب لے کے نا تو جاتے ہیں جی، ہمارا یہ کام نہیں ہو رہا، ہم نے فلاں فلاں پیر ہے، پتہ نہیں کنا کشت کر کے کنا پیراں نوں چھالے پی جان، تے ٹوٹ کے جانا جی، چاند گاڑیاں تے تکے کھا کے جانا جی، جو اتنے جانا ہے تے کہ بھئی ساڈا یہ کام ہے، فلاں نے دسیا پیر ہے اتنے جانا ہے تے اے کام ہو جائے گا۔ اس طرح کی اتنی جہالت ہے ہماری عوام میں، یہ جہالت ہے، اور یہ کتنا بڑا شرک ہے، اور جانے اللہ پاک نے فرمایا ہے کہ میرا بندہ جو ہے نا، میرا بندہ میں اس کو ہر گناہ معاف کر دوں گا، ہر گناہ، لیکن جو بندہ میرے ساتھ شرک کرے گا میں وہ کبھی معاف نہیں کروں گا۔ ہاں اگر جو شرک کرتا ہے نا انسان، وہ اگر مرنے سے پہلے توبہ کر لے اللہ سے سچے دل سے، اور دوبارہ پھر کبھی شرک نہ کرے، تو اللہ پاک معاف کر دے گا، کیونکہ ہمارا اللہ پاک بہت رحیم ہے، بہت کریم ہے، اور وہ میرا اللہ معاف کر دے گا۔ لیکن جو انسان اسی شرک میں مر گیا تو سوچیے اس کا کیا انجام ہوگا، اس کی تو بخشش کبھی بھی نہیں ہوگی، وہ تو اس کی تو بخشش حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس کی شفاعت بھی نہیں کریں گے۔ جب ہمارا اللہ، ہمارا رحمان اللہ خود فرماتا ہے کہ اے میرے بندے تجھے کوئی بھی مسئلہ ہے تو 2 نفل پڑھ اور میرے ساتھ ڈائریکٹ رابطہ کر، مجھ سے دعا کر، مجھ سے ڈائریکٹ رابطہ کر اور میں تجھے عطا کروں گا۔ جب ہمارا بادشاہ، شہنشاہوں کا شہنشاہ، بادشاہوں کا بادشاہ ہم سے خود رابطہ کرتا ہے، خود ڈائریکٹ رابطہ کرتا ہے، جب ہمارے اس سے رابطے ڈائریکٹ ہو جائیں گے، نماز پڑھ کے ذریعے ہوتے ہیں، نماز کے ذریعے ہو سکتے ہیں، تو پھر ہم کیوں پیری فقیری کا سہارا لیں؟ کئی لوگ کہتے ہیں جی یہ فلاں بڑا پہنچا ہوا بزرگ ہے، یہ بڑا نیک ہے، اس سے دعا کرواؤ، اس کا کنیکشن جو ہے نا اللہ کے ساتھ ہے، تو اس سے دعا کرواؤ تو ہمارے جو ہے نا کام بن جائیں گے، ہمارے مسئلے مسائل دور ہو جائیں گے، ہماری پریشانیاں دور ہو جائیں گی، کوئی بیمار ہے ہماری بیماری دور ہو جائے گی، ہمارا کاروبار نہیں چل رہا ہمارا کاروبار ٹھیک ہو جائے گا، اس سے دعا کرواؤ۔ بندہ سوچے وہ بھی اسی رب سے مانگتا ہے جس کو آپ کہہ رہے کوئی پہنچا ہوا پیر فقیر ہے، وہ اتنے درویش بندے ہوتے ہیں، وہ اتنے اللہ کے ولی بندے ہوتے ہیں، اور وہ تو فوت ہو جاتے ہیں، لیکن ان کے قبروں پہ جا کے یہ ہماری عوام جو ہے نا خود گناہ گار بنتی ہے، خود شرک جو ہے نا اللہ کے ساتھ ٹھہرانا شروع کر دیتی ہے۔ جب اللہ فرماتا ہے کہ اے میرے بندے میرے سے ڈائریکٹ تو رابطہ کر، میرے سے جو دل تیرا کرتا ہے سوئی سے لے کے بڑے سے بڑی چیز تک مجھ سے تو ڈائریکٹ مانگ، میں تجھے دوں گا، تو پھر ادھر ادھر بہکنے کی کیا ضرورت ہے ہمیں، یا ادھر ادھر پیروں فقیروں کے پاس جانے کی کیا ضرورت ہے، لوگوں سے دعائیں یا کسی سے دعائیں کروانے کی کیا ضرورت ہے کہ آپ ہم جی فلاں سے دعا کرواتے ہیں تو ہمارا کام بن جائے گا، وہ بہت پہنچا ہے۔ اتنی جہالت ہے لوگوں میں۔ جب ہم لوگ اپنے عمل ٹھیک کر لیں گے، اپنے آپ کو صحیح کر لیں گے، تو اللہ پاک ہماری دعاؤں میں اثر رکھ دے گا۔ جب ہم اپنے عمل ہی ٹھیک نہیں کریں گے، ہمارے اندر گندگی بھری ہوگی، ہماری ہر چیز میں جو ہے غلط ہوگی، تو پھر ہماری دعاؤں میں اثر کیسے آئے گا؟ پھر ہم کہتے ہیں ہماری دعائیں نہیں جی قبول ہوتی۔ پہلے اپنا آپ تو ٹھیک کریں، ہم اپنا آپ ٹھیک کریں اللہ کے مطابق، اور اللہ سے مانگیں، پھر دیکھیے دعا قبول ہوتی ہے کہ نہیں ہوتی۔ بہت آسان ہے کہہ دینا کہ ہماری دعائیں نہیں قبول ہوتی، ہم تو جی ایسے بندے ہیں، گناہ گار بندے ہیں، ہماری دعائیں نہیں قبول ہوتی، فلاں بندہ بڑا نمازی حاجی نمازی ہے، وہ پہنچا ہے، اس سے دعا کریں وہ قبول کریں۔ تسی جانتے ہو پاویں تواڈے نالوں بھی بہتا گناہ گار ہوئے جہدے کولوں تسی دعا کران چلے ہو، یہ تو اللہ جانتا ہے، یہ اللہ اور اس کے بندے کا عمل ہوتا ہے، اور ہر کسی کی نیت اللہ جانتا ہے۔ جن کو آپ پیر فقیر سمجھ کے بڑا پہنچا ہوا سمجھتے ہو کہ بڑے پیر فقیر ہیں جی ان سے دعائیں کریں، وہ تواڈے کولوں چنگی تواڈی چھل لاندا ہے، تے پھر تواڈے 6 مہینے تسی جاندے ہو حاضریاں دیندے، پھر تواڈے کم نہیں ہوندے، تے تواڈی چھل اپنی تسی بکری لوائی ہوندی ہے، تے پھر تواڈے کم نہیں ہوندے، پھر تسی اسے پیر نوں گانا کردے ہو۔ اے حال ہے پاکستان دی عوام دا۔ تو مجھے اس چیز پہ میں نے بہت دنوں سے سوچا تھا کہ میں اس ٹاپک پہ بات کروں گی۔ خدا را میری ان سب لوگوں سے درخواست ہے کہ خدا را پیروں فقیروں کے پیچھے بھاگنا چھوڑ دیں اور اللہ کے ساتھ دوستی کریں، نماز کی طرف آئیں، اپنی خالص نیت سے آپ اللہ کی طرف آئیں، اور خود کے اندر جو بھی کمیاں دور کر کے اللہ کی طرف آئیں، اور آپ کی دعائیں اللہ اتنے قریب سے سنے گا کہ آپ کی سوچ ہے
شرق سے زیادہ قریب اللہ پاک ہوتا ہے جب نماز کی حالت میں انسان ہوتا ہے. تو اللہ پاک یہ آپ کی سوچ ہے کہ اللہ پاک جب کتنا قریب ہو کے آپ کی دعائیں سنے گا. تو خدا را ان سب میں بہن بھائی بزرگ جو بھی پیروں فقیروں کے پاس جاتے ہیں ان سب سے ریکویسٹ ہے کہ پلیز خدا را یہ شرک چھوڑ دیں. یہ بہت بڑی جہالت ہے، بہت بڑا شرک ہے، اور شرک جو ہے اللہ کو بالکل بھی پسند نہیں. ہم کسی سے محبت کرتے ہیں اور اس محبت میں ہم شرک برداشت کریں گے؟ کبھی نہیں کریں گے. ایک ماں جب اپنے بچے سے پیار کرتی ہے، وہی بچے جو ہیں کوئی اور بچے سے وہ پیار کرنے لگ جائے اور اپنے بچے کو تھوڑا کم کرے، تو بچہ یہ شراکت برداشت نہیں کر سکتا کہ ہاں میری ماں ہو کے وہ دوسرے بچے کو زیادہ پیار کری ہے، مجھے کیوں نہیں کر رہی اتنا. بچہ یہ شراکت پسند نہیں کرتا. ہم کسی سے محبت کریں اس میں شراکت پسند نہیں کرتے، برداشت نہیں کر سکتے، تو اللہ کیسے برداشت کرے گا؟ اللہ کے ساتھ شرک کرنا کتنا بڑا گناہ ہے، یہ آپ سب سوچ بھی نہیں سکتے. تو اس لیے پلیز خدا را یہ مزاروں کے چکروں سے نکل آئیے اور ڈائریکٹ اللہ سے رابطہ رکھیے. انشاءاللہ اللہ ابھی بھی دیر نہیں ہوئی. جو انسان شرک میں مبتلا ہے ابھی بھی دیر نہیں ہوئی، ابھی بھی سانسیں ہمارے اللہ پاک چلا رہا ہے، اللہ پاک موقع دے رہا ہے. تو پلیز خدا را اللہ سے توبہ سچے دل سے کر کے اور شرک وغیرہ سے کو چھوڑ دیجئے اور اللہ کے راستے پہ آئیے. اللہ سے رابطہ جو ہے بحال اپنا کیجیے اور شرک چھوڑیے اور پیروں اور مریدوں کے پیچھے بھاگنا پلیز چھوڑ دیجیے. انشاءاللہ سب ٹھیک ہو جائے گا. اور آپ کے معاملات جو آپ کے کام نہیں ہو رہے، جن کے پیچھے آپ پیروں فقیروں کے پیچھے ذلیل ہو رہے ہیں، خوار ہو رہے ہیں، وہ انشاءاللہ ایسے منٹوں میں ہوں گے نا کہ آپ خود حیران رہ جائیں گے. چھڑ دیو پیروں فقیروں نے نہ تہاڈی بھی چھل لا دینی ہے تے نہ تہاڈی آخرت بھی خراب کرنی ہے. تے اپنی انہاں دی تے ہوئی ہوئی ہے. انہاں دی شکلاں تسی ویکھیا کرو، انج لگدیاں نے جویں آپ دیو دے شکلاں نے ہوندے نے. انہاں نے تانوں کی دینا؟ لانتاں پئیاں ہوندیاں انہاں دی شکلاں تے جو جاندیاں. یہ جو جھوٹے پیر بنے ہوتے ہیں ان کی بات کر رہی ہوں کہ اتنی ان کی حالت خراب ہوتی ہے. اللہ پاک ہم سب کو ہدایت دے، نیکی کی ہدایت دے، ہر طرح کے شرک سے محفوظ رکھے. اب مجھے دیجیے اجازت. میں نے کافی لمبی یہ ویڈیو بنا دی ہے کیونکہ میں نے بہت یہ چیزیں جو میں نے آپ سے شیئر کی ہیں، جو باتیں آپ سے شیئر کی ہیں، یہ میں نے آنکھوں سے دیکھی ہیں، اور میں وہی بات شیئر کرتی ہوں جو میں نے خود دیکھی ہو. سنی سنائی بات پہ نہ میں یقین کرتی ہوں نہ میں عمل کرتی ہوں. تو وہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ضرور لائک کیجیے گا. جاتے جاتے چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیں اور کمنٹس کر کے بتائیے گا کہ میرا ٹاپک کیسا لگا. اور اب محاسن کو اجازت دیجیے اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا اور ہمیشہ ہنستے مسکراتے رہیں. اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اجازت دیجیے. اللہ حافظ اینڈ ٹیک کیئر اینڈ بائی بائی، ٹاٹا.